नाज़रीन, आपको बताता चलूँ कि आज जो पीटीआई के सपोर्टर्स थे वो ये इस बात की तैयारी कर रहे थे कि अदारों को या हुकूमत को कंटेम्प्ट नोटिस जारी होगा अमल दरामद ना करने पर, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि हुकूमत बहुत इंटेलिजेंटली मूव कर रही है और हर काम पार्लियामेंट की मंजूरी से कर रही है। बेबसी का ये आलम है इन जजेस की कि जो कल 8 रुकनी बेंच बना था जिसने चीफ जस्टिस के अख्तियारात के हवाले से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर रूल्स वाला कानून कलअदम किया, वो जजेस, उनमें से 3 जजेस, ये इतला है एक और अथेंटिक इतला है, गैर तस्दीक तो ज़ाहिर है जब कोई मौका आएगा तो होगी। इतना यह है कि रमज़ानी ज़राए से कि चीफ जस्टिस साहब और जस्टिस एजाजुल हसन और मुनीब अख्तर साहब वॉक कर रहे थे और उसी पार्क में जजिस कॉलोनी में जस्टिस एजाजुल हसन जस्टिस काजी फाइजी साहब भी वॉक कर रहे थे। तो जब ये एक दूसरे के करीब पहुँचे तो कल के फैसले के हवाले से कुछ डिस्कशन हुई और फिर उस पर हॉट एक्सचेंज हुआ और वो हॉट एक्सचेंज इस कदर आगे बढ़ा कि गलम गलोच भी हुई और एक जज ने करीब पड़ा हुआ एक डंडा भी उठाया मारने के लिए दूसरे जज को, लेकिन बाकी 2 जजेस ने दोनों के दरमियान आपस में बीच बचाव करवा दिया। इस हद तक नौबत पहुंच चुकी है और ये सूरत हाल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में है, जो दुनिया में मुल्क का एक महज़ब तरीन और सुलझा हुआ तरीन कानून को समझने वाला अदारा हुआ करता है, जिसकी ये हालत की है इस इमरान दार टोले ने। सीधी सी बात, साफ सी बात है कि क्लियर कट वायलेशन है। यानी अगर ये कानून ना भी हो तो कोई जज सुप्रीम कोर्ट का अपना प्रोसीजर रूल और प्रोसीजर की शिक 4 है कि कोई जज किसी ऐसे मुकदमे में ख़ुद नहीं बैठ के उस मुकदमे को सुन सकता, मुंसिफ हो सकता जिसमें उसको फ़ायदा पहुंचना हो। और यह खालिस्तान कानून है ही है कि जिससे फ़ायदा ही चीफ जस्टिस की ज़ात को पहुंचना है उसके अख्तियारात के हवाले से, जबकि उससे 2 नेक्स्ट सीनियर जजेस भी उसमें नहीं बैठ सकते। और ऐसा माजी में कई बार होता रहा है कि जहाँ कहीं जज को ये महसूस हुआ कि इस मुकदमे का बेनिफिशरी मैं या मेरा कोई रिश्तेदार है तो वो उस मुकदमे से, वो बेंच से उठ जाता रहा। कह जाए कि यहाँ ख़ुद अपनी सरबराही में एक ऐसा बेंच बनाया गया 8 रुकनी जो जिनके बारे में बेंच बनते ही पूरी दुनिया को पता चल गया था कि क्या फ़ैसला होना है, उससे ये फ़ैसला लिया जा रहा है तो उस पर झगड़े तो होने। इस कदर जुल्म किया है इस पार्टी ने इस मुल्क में कि हर घर और हर अदारों में ऐसी तकसीम करा दी है कि लड़ाइयाँ मरकुटाइयाँ तक नौबत पहुँच रही है। नाज़रीन, ये जो हो रहा है, जो मिसकंडक्ट हुआ है, जो हाथापाई हो रही है, जो इतने ब्लेटेंट वायलेशन में ऑर्डर्स आ रहे हैं, अगर ये सिलसिला रोका ना गया तो कहाँ जाकर ये तान टूटेगी। और इस सिलसिले को रोकने का एक तरीका क्या है? इस 8 रुकनी बेंच के कल जो बेंच बना है उस पर भी एक रेफरेंस तो आ गया। एक रेफरेंस जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ आया हुआ है, जिसको शुरू करने के बजाय पहले उन्होंने बयान हल्फी मांगा दायर करने वाले से। ख्याल इनका था कि शायद वो बयान हल्फी नहीं देगा, लेकिन उसने बयान हल्फी दे दिया। तो ख्याल ये था कि अब ये रेफरेंस की समात शुरू हो जाएगी और कम से कम मुज़ाहिर अली नकवी साहब उस वक्त तक किसी बेंच में नहीं बैठेंगे जब तक कि उसका फ़ैसला नहीं होता। लेकिन वो कल के 8 रुकनी बेंच में उनको बिठा के मैसेज दिया गया कि कोई रेफरेंस नहीं चलेगा। और अब कल जो 8 रुकनी बेंच था उस पर भी एक 8 जजों के ख़िलाफ़ एक रेफरेंस उसी वकील ने दायर कर दिया जिसने जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया था। तो इसका एक हल तो ये है कि जो कल पार्क में वाक़या हुआ उसकी कंप्लेंट एक लॉज हो और उसके तनाज़ुर में जो है जो ज़िम्मेदारान है इसमें मुलविस हैं उनको सस्पेंड कर दिया जाए और उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस भेजा जाए। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल उसकी समात शुरू करे, या जो रेफरेंस पहले आ चुका है जिसके ख़िलाफ़ है वो तो सुनेगा जो नहीं, लेकिन जो नेक्स्ट चीफ है वो उसको टेकअप करे और उसकी समात का आगाज़ करे ताकि ये गैर यकीनी की कैफियत और अजीब व गरीब ऑर्डर्स का सिलसिला रुक जाए। नाज़रीन, याद आ रहा है जस्टिस सज्जाद अली शाह का दौर, जब इसी तरह की एक तकसीम थी। जस्टिस सज्जाद अली शाह के साथ 2 जज थे और 3 का बेंच, जैसे कि अब ये 3 का बेंच है एक तरफ, और दूसरी तरफ उस ज़माने में जस्टिस सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी की सरबराही में बाकी कोर्ट होती थी और 2 पैरेलल अदालतें होती थी, पैरेलल कॉज लिस्ट जारी होती थी और पैरेलल फैसले आते थे और एक बेंच का फ़ैसला दूसरा बेंच नलीफाई करता था, फिर अपना फैसला जारी करता था, फिर वो पहला बेंच दूसरा ऑर्डर जारी करता था। ये सिलसिला चला और वो
لیکن اس میں شکست اس وقت کے چیف جسٹس سجاد علی شاہ کو اپنے 2 ساتھی ججوں کے ہمراہ والے 3 رکنی بینچ کو ہوئی اور انہیں بالآخر بہت بے آبرو ہو کر اپنے عہدے سے رخصت ہونا، چیف جسٹس کا پروٹوکول ملا نہ ان کو ڈنر۔ اب کیا صورتحال ہوگی، یہ بھی جو جس حد تک کا بندیال کورٹ پہنچ چکی ہے، ان کی باڈی لینگویج، ان کے فیس ایکسپریشن جب دیکھے جائیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنی خجالت کا شکار ہے، اور حکومت یہ طے کر چکی ہے کہ نو مور ایگریشن، اور یہ جو اختیارات میں مداخلت ہے مزید برداشت نہیں کی جائے گی، حکومت کے اختیارات میں، پارلیمنٹ کے اختیارات میں۔ سپریم کورٹ کا کام حکومتیں چلانا، ایگزیکٹو آرڈرز جاری کرنا ہرگز نہیں ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنا فیصلہ دے دیا، اس کا کام ختم۔ اب حکومت جانے اور سیاسی جماعت جانے۔ کنٹیمپٹ اگر آپ لگا سکتے ہیں تو بلائیں اور کریں کوشش۔ خزانے کے اندر جو پیسے آتے ہیں اس میں سے پھر اخراجات بھی ہونے ہوتے ہیں، وہ دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کتنا پیسہ پڑا ہے، کتنے اخراجات ہیں۔ وہ کورٹ کے سامنے انہوں نے پوزیشن رکھ دی تھی، اور اس کے بعد پھر عدالت دیکھیں گی کہ سر یہ ٹی وی پہ خبر چل رہی ہے کہ اسٹیٹ بینک کو حکم دے دیا ہے کہ وہ ڈائریکٹلی الیکشن کمیشن کو فنڈ جاری کرے، اس کی آپ تردید یا تصدیق کر سکتے ہیں؟ دیکھیں وہ اسٹیٹ بینک کے آفیشل موجود تھے وہاں پہ، تو وہ آپ ان سے بھی کنفرم نہیں سر، اندر کوئی ایسے ڈائریکٹو جاری کیا گیا ہے؟ آپ بھی تو اندر ہی تھے۔ چیمبر میں ہی تھا، بٹ یہ ہے کہ وہ جو بھی انسٹرکشنز ہیں وہ وہاں پہ سب کو دے دی گئی تھی۔ نہیں سر، انسٹرکشن یہی تھی کہ فنڈ جاری، اسٹیٹ بینک جو ہے دیکھیں براہ راست جاری کرنے کا کہا گیا اس کو۔ آئینی قانونی طور پہ تو پوزیشن یہ ہے نا کہ جو فیڈرل کنسالیڈیٹڈ فنڈ ہے اس میں سے کوئی بھی پیسہ نکلنا ہے تو وہ قومی اسمبلی کی اپروول سے ٹھیک آرڈر آیا ہے، اس میں گورنر اسٹیٹ بینک کا بھی بیان آ گیا اور اٹارنی جنرل کا بھی۔ اٹارنی جنرل کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ کی منظوری کے بغیر فنڈ جاری نہیں ہو سکتا، اور گورنر اسٹیٹ بینک نے کہہ دیا ہے کہ ہم کسی سے ڈکٹیشن نہیں لیتے، آزاد ادارہ ہیں۔ جبکہ ماضی میں سجاد علی شاہ کا جیسے میں نے ذکر کیا، انہوں نے بھی انہی کی طرح زچ ہو کر ڈائریکٹ آرمی چیف کو یہ حکم دیا تھا کہ وہ ان ایڈ آف سول پاور آ کر ٹیک اوور کر لیں حکومت کے معاملات کو اور امن و امان کو، جس پر اس وقت کے آرمی چیف نے، جو ظاہر ہے اس وقت کورٹ کے ساتھ نہیں تھے اور اب بھی ایسا ہی لگ رہا ہے کہ نیوٹرل ہیں، تو وہ آرڈر وزارت دفاع کو بھجوا دیا تھا فردر ایکشن کے لیے، جس پر وزارت دفاع نے یہ بیان جاری کیا کہ ایسے حالات نہیں ہیں کہ فوج طلب کی جائے، اور بات ختم ہو گئی تھی۔ اور اب بھی کوئی ایسا ہی آرڈر جاری ہو گیا ہے گورنر اسٹیٹ بینک کو، اور وہ یقیناً یہ آرڈر مزید ایکشن کے لیے پارلیمنٹ کو بھجوا دیں گے، اور پارلیمنٹ جو کرے گی وہ ہم جانتے ہیں۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں اگلا سٹیپ کورٹ کا کیا ہوتا ہے، اور کیا سٹیپ ہوتا ہے اگلا پی ٹی آئی کا۔ الیکشن تو اپنے وقت پر ہی ہوں گے، جیسا کہ مریم نے کہا کہ جو آئین میں لکھا ہے کہ الیکشن وقت پر ہوں گے تو وقت پر ہوں گے، وقت سے پہلے نہیں ہوں گے، کر لو جو کرنا ہے۔ دیکھتے ہیں اب کون کیا کرتا ہے۔ ناظرین جو کچھ کرے گا اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز، چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔